अगर हम जंगलों की बात करेंगे 10 साल 15 साल पहले या 20 साल पहले की बात करेंगे, हमारे यहाँ जंगलों में आपको बहुत कम पौधे नज़र आएंगे उस समय, क्योंकि जंगल चोरों की वजह से, जंगल स्मगलरों की वजह से यहाँ के जंगलों को सफाया किया गया था। किस तरफ से किया गया था वो तो पुरानी बात है, लेकिन जब से सरकार ने ये फ़ैसला लिया क्यों ना हम ग्रीन बनाए सबको, क्यों ना हर एक जगह पे प्लांटेशन ड्राइव चलाई जाए। 10 सालों से करीबन ये प्लांटेशन ड्राइव अब चल रही है। अगर आज हम देखेंगे यहाँ के जंगलों को देखेंगे, सरसब्ज नज़र आ रही है। और यहाँ के जो फॉरेस्ट गार्ड्स है, जो भी इस फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के बड़ी मेहनत कर रहे हैं वो लोग, दिन रात इनकी ड्यूटी रहती है, 24 घंटा इनकी ड्यूटी रहती है, चाहे टूल पोस्टों पर रहती है, चाहे ग्राउंड में रहती है। पहले यहाँ पे जो गाँव में अक्सर बेशतर अगर देखा जाए गैस का इस्तेमाल नहीं होता था, पहले लकड़ी का इस्तेमाल करते थे, लकड़ी पर खाना पकाते थे, चाय बनाते थे, जो भी काम होती थी लकड़ी पर, क्योंकि जो गाँव की औरतें होती थी वो जंगल जाके लकड़ियाँ लाती थी। इतनी स्ट्रिक्टनेस आई है 5-10 सालों से कि आपको जो भी जंगल में रहते हैं आज बस्तियाँ हैं, उनको भी अब अलाउड नहीं है कि वो जंगल से कहीं जगह पे भी लकड़ी काट के लाए और घर में खाना पकाए। इतनी स्ट्रिक्टनेस है आज यहाँ पे। आज हम जानेंगे यहाँ पे कि जो ये प्लांटेशन ड्राइव चला रहे हैं, ये पौधे कहाँ से लाते हैं, ये पौधे जो होते हैं ये कितने समय में तैयार होते हैं। मेरा नाम अब्दुलरशीद भट्ट है। एक्चुअली मैं ब्लॉक फॉरेस्ट ऑफिसर बटकूट यहाँ पर तैनात हूँ। अभी हम यहाँ येनड नर्सरी में है, कानिफर नर्सरी येनड में है। कि ये जो आपकी ये नर्सरी बन रही है, ये कितने टाइम के बाद ये निकालने के काबिल होते हैं? तकरीबन 3 साल लग जाते हैं इसको। कितनी मेहनत करनी पड़ती है? 1 फुट यानी कि 1 फुट लंबा ये सैपलिंग बनने के लिए तकरीबन 3 साल की ज़रूरत होती है। और इसको बनाने में हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है। पहले जो ये पॉली बैग्स हम लाते हैं तो उनके लिए हमें ह्यूमस लाना पड़ता है और रेत लानी पड़ती है, मिट्टी लानी पड़ती है। और ये उसका रेशो होता है मिट्टी 2 हिस्सा, 3 हिस्सा मिट्टी, 2 हिस्सा ह्यूमस और 1 हिस्सा ये सैंड रेत। और इसके बाद जब हम बीज बोते हैं तो कभी कभार बहुत सारी यानी कि दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। कभी कभार एक ख़ास बीमारी जो कानिफरस को लगती है वो रूट राट है, तो उसके लिए वक्तन फ़वक्तन हमें मैनकोज़िब का इस्तेमाल करना पड़ता है, बवस्तीन का इस्तेमाल करना पड़ता है ताकि ये ये पौधे इस बीमारी से बच जाए। और खुशक साली के मौसम में भी हमें बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। खुशक साली में जब भी खुशक साली आज भी देख रहे हैं, हाँ खुशक साली चल रही है, तो समझो अल्टरनेटिवली एक दिन के बाद दूसरे दिन हमें इसको पानी का छिड़काव करना पड़ता है ताकि ये पौधे सूख ना जाए। तो अब्दुलरशीद साहब, आप ये बताइए कि बहुत सारी जगहों पे हमने देखा है कि अगर वहाँ पे जितनी भी नर्सरियाँ बनाई हैं बहुत सारा नुकसान हुआ है उनका। क्या इसमें एक्सपोर्टर ज़रूरी होता है कि वो पहले यहाँ पे जगह कायम करे कहाँ पे हमें बनाना है? जी सर, ये ज़रूरी है। हर एक काम करने के लिए तो एक्सपोर्ट की ज़रूरत होती है। ये नर्सरी कायम करने के लिए पहले इसके आस्पेक्ट को देखना चाहिए और इस क्लाइमेटिक कंडीशंस को देखना चाहिए। जो ही यानी कि जिस किस्म का पौधा यहाँ सर्वाइव करेगा तो वही पौधा लगाना चाहिए। देखिए, मैं आपसे बात करूंगा कि अगर हम यहाँ येनड में जूनिपर लगाएंगे तो मेरे ख्याल में वो यहाँ सर्वाइव नहीं करे, वो हाई आल्टीट्यूड पर सर्वाइव करता है। कानिफर में से जो ये मतलब देवदार या कायर ये यानी कि मतलब यहाँ ठीक रहता है। तो कितने पौधे अभी इसमें है अभी आपके नर्सरी में? हमने बहुत सारे पौधे डिस्ट्रीब्यूट किए हैं। तो और यहाँ पर जो ये पिछले साल हमने लगाए हैं ये तकरीबन 31,000 के करीब है। और इससे पहले भी यहाँ 14,860 यानी कि ये कानिफरस थे, लेकिन कुछ यानी कि हेल स्टार्म की वजह से या खुशक साली की वजह से थोड़ा उनको भी नुकसान पहुंचा है। तो ये आप यहाँ पर ये जो आप देखते हैं ये 31,000 है, लेकिन उनमें सर्वाइवल की अगर बात करेंगे तो 28,000 के करीब है सर्वाइवल। जी सर, ये जंगल के लिए भी हमारा यानी कि स्लोगन है। पहले यहाँ पर जहाँ पर डिफॉरेस्टेशन हो, जहाँ पर यानी कि खाली ज़मीन हो, वहाँ भी हम लगाते हैं। और गवर्नमेंट ऑफ यूटी ऑफ JNK एंड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, उनका ये स्लोगन है पहले 1 विलेज 1 बीट गार्ड, यानी कि हर एक विलेज को हमें कवर करना है। माशाल्लाह, शुक्र खुदा का कि मेरे ब्लॉक में जो भी पंचायत हल्का से मैंने वो कवर किए हैं। और ये मतलब हर गाँव हरियाली, उसके तहत भी हमने बहुत सारे पौधे डिस्ट्रीब्यूट किए हैं। इंस्टीट्यूशनल प्लांटिंग भी हमने की है। और दूसरी भी जगह जो ये मतलब मजहबी यानी कि जगह हैं वहाँ पर भी हमने प्लांटेशन की है और फ्री डिस्ट्रीब्यूशन भी हमने की है। तो हमारा
ہمارا یہی یعنی کہ مطلب مدعا اور مقصد ہے. ہم چاہتے ہیں کہ گھر گھر ہریالی ہو, ہر جگہ ہریالی ہو, اور کوئی بھی جگہ ہریالی سے خالی نہ ہو. جیسے کہ ہم بات کریں گے جو اشمقام سے جنگل آتا ہے پہلگام تک, تو اس میں پہلے اگر ہم بات کریں گے 2 سال 3 سال پہلے کی, ہر ایک جگہ پہ دیکھا جاتا تھا کہ خالی پڑا ہوا تھا جنگل, کیونکہ جنگل سمندر نے اس کو کاٹ لیا تھا. لیکن اگر آج ماشاء اللہ آج ہم دیکھیں گے تو آج ہر جگہ ہریالی ہریالی نظر آ رہی ہے. تو کتنی محنت کرنی پڑتی ہے آپ کو؟ کیا دن میں بھی آپ کو یہ وہاں جانا پڑتا ہے, جنگل کی طرف سے دیکھنا پڑتا ہے کہ کہیں جگہ پہ کوئی نقصان تو نہیں ہوا؟ سر ایکچولی وی آر آن ٹوز ٹو کرب دا اسمگلنگ. مطلب ہمارا مقصد یہی ہے کہ اسمگلنگ کو کسی بھی یعنی کہ حالت میں مطلب کسی بھی حالت میں یعنی کہ کسی بھی اسمگلر کو یہ موقع نہ دیں کہ کسی بھی پیڑ کو نقصان پہنچائے. لیکن سر یہ ایک سیدھی سی بات ہے کہ یہ جنگل جو ہے یہ ان لاکڈ پراپرٹی ہے, اور بہت سارے مطلب کئی ہیکٹیئرس پر یہ ایک بیٹ یعنی کہ منحصر ہوتا ہے, اور بہت سارے لاکھوں کی تعداد میں درخت ہوتی ہے کہ ہمارا ایک بیٹ گارڈ ہر ایک پودے کے پاس, ہر ایک درخت کے پاس نہیں پہنچ پاتا ہے ڈیلی. تو لیکن وہ بھی یعنی کہ لوگوں کے ساتھ, پنچایت پی آر آئیز کے ساتھ یعنی کہ اپنی وابستگی بھی رکھتا ہے, تاکہ اس کو جب ہی انفارمیشن پہنچتی ہے کسی بھی جگہ پہ کسی چھوٹے بڑے نقصان کی, تو ہم انن فانن وہاں پر پہنچ جاتے ہیں. لوگوں کی شکایت ہے. ہم نے یہاں پہ دورہ کیا ہے, بہت سارے گجر بستیوں کا دورہ کیا ہے. ان کا کہنا تھا کہ پہلے ہم گیس استعمال نہیں کرتے تھے, اس لیے کہ ہمیں یہاں لکڑی میسر ہوتی تھی, ہم لکڑی لاتے تھے, اسی پر اپنی چائے بھی بناتے تھے, کیونکہ وہ غریب لوگ ہی وہاں پہ رہتے ہیں جنگلوں میں, اور کھانا بھی اسی پر بناتے تھے. لیکن ان کا کہنا ہے کہ جب سے یہاں پہ یہ نیا دور آیا ہے, نیا دور کے 2-3 سالوں سے یہاں پہ ہمیں لکڑی بھی کہیں جگہ میسر نہیں ہوتی ہے, نہ کاٹنے دیتی ہے. پہلے ہمیں یہاں صبح سویرے یہاں پہ جو فارسٹ گارڈ آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ کہیں جگہ نہیں جانا ہے, کہیں بھی لکڑی آپ اگر کاٹو گے تو آپ کے خلاف ایف آئی آر ہوگا. تو کم سے کم لکڑی کے لیے تو بین نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ جو جلانے کے لیے لکڑی ہوتی ہے. دیکھیے سر, جو جلانے کے لیے لکڑی ہے, جو ٹوٹی پھوٹی شاخیں ہوتی ہے نیچے, تو اگر لوگ چاہیں گے تو ان کو لے جائیں گے اپنے گھر, تو ہمیں اس میں کوئی دقت نہیں ہے. لیکن یہ چھوٹے چھوٹے جو بوٹے ہوتے ہیں, چھوٹے چھوٹے پلانٹس ہوتے ہیں, یہ اکثر ان کو کاٹتے ہیں. اس کے خلاف ہم اگر کسی جگہ پر ایک بڑے درخت کا نقصان ہو جاتا ہے تو ایک ہی درخت کا نقصان ہوتا ہے. لیکن اگر یہ کوئی یعنی کہ نہ سمجھ آدمی جنگل میں جا کے 3-4 چھوٹے چھوٹے یہ درخت کاٹ لے گا, تو سمجھو بہت نقصان ہو جاتا ہے. ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم نے ہر وقت کوشش کی ہے کہ ہم جنگل کو ہی بچائے, کیونکہ جنگل ہی ہمارا ہے. لیکن ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ کوئی خود غرض عناصر آ کے وہ ہم پر وہ اس لیے کاٹتا ہے, وہ چوری چھپ کے وہ کاٹ کے جاتا ہے, کیونکہ ذمہ داری ان پر آئے گی, کل سے ان کی بین لگ جائے گی جنگل کی طرف. یہ بھی ہوتا ہے, بہت جگہ پہ یہ بھی ہوتا ہے. جی سر ایسے بھی واقعات ہوتے ہیں. تو اللہ یعنی کہ اوپر والا دیکھتا ہے. کوئی بلیک میلر بھی ہوتا ہے, چاہے وہ یعنی کہ کسی بھی یعنی کہ فرقے سے تعلق رکھتا ہو, تو بلیک میلر بھی ہوتا ہے. لیکن ہم یہ بات اوپر والے یعنی کہ مطلب اوپر والے کے حوالے کر دیتے ہیں, وہی فیصلہ کرنے والا ہے. اچھا فارسٹ صاحب, آخر میں بتایا کہ جو اشمقام سے پہلگام تک کے فارسٹ ہے یہ کمپلیٹ ہو چکا ہے پلانٹیشن ڈرائیو میں؟ ایکچولی سر پلانٹیشن ڈرائیو, چونکہ پلانٹیشن کا موسم اب ختم ہو رہا ہے, اب پلانٹیشن اس کے بعد پلانٹیشن ڈرائیو میرے خیال میں نہیں ہوگی. تو کبھی کبھار ہماری ہائر اتھارٹیز جب بھی حکم کریں گے تو اس وقت جب وہ مناسب سمجھیں گے تو اس وقت پلانٹیشن ڈرائیو ہم جاری رکھیں گے. تو گھر ہریالی آپ کہہ رہے ہو کہ کیا یہ اب ڈسٹریبیوٹ ہو جائے گی یہاں کی پودے؟ یہ ابھی چھوٹے ہیں, ابھی یہ ڈسٹریبیوٹ نہیں ہو جائیں گے. جب یہ بڑے ہو جائیں گے تو ڈسٹریبیوٹ ہو گئے, یہ ڈسٹریبیوشن کے لیے ہے. آخر میں کیا آپ کی میسیج رہے گی اس علاقے سے جہاں پہ ابھی آپ کی سر میری میسیج لوگوں سے یہ ہے کہ اپنے ہوش کو اجاگر کرو اور اپنے ضمیر کو بیدار کرو, چونکہ جنگل بچانا ہم سب کا فرض ہے. یہ یعنی کہ جب ہی جنگل ہے تو سارا کچھ ہماری زندگی اسی پر منحصر ہے. چونکہ آپ کو معلوم ہی ہے کہ جب آج گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے, یہ اسی کے کارن ہو رہی ہے کہ پچھلے کئی سالوں یعنی کہ میں پرانے زمانے میں جب یہاں پر یعنی کہ سرکمسٹنسز ٹھیک نہیں رہے تھے, تو جنگلوں کا صفائی کیا گیا تھا اس وقت. تو یعنی کہ مطلب یہی ہے کہ لمحوں نے خطا کی ہے, صدیوں نے سزا پائی, تو ہمیں یہی یعنی کہ سزا آج بھگتنا پڑتا ہے. شکریہ سر.